यूहन्ना रसूल का पहला आखत उसका 4वां बाब और उसकी 7वीं आयत से मैं पढ़ूंगा। ए अजीजो, आओ हम एक दूसरे से मोहब्बत रखें, क्योंकि मोहब्बत खुदा की तरफ से है, और जो कोई मोहब्बत रखता है वो खुदा से पैदा हुआ है और खुदा को जानता है। जो मोहब्बत नहीं रखता वो खुदा को नहीं जानता, क्योंकि खुदा मोहब्बत है। जो मोहब्बत खुदा को हमसे है वो इससे जाहिर हुई कि खुदा ने अपने इकलौते बेटे को दुनिया में भेजा है ताकि हम उसके सबब से जिंदा रहें। मोहब्बत इसमें नहीं कि हमने खुदा से मोहब्बत की, बल्कि इसमें है कि उसने हमसे मोहब्बत की और हमारे गुनाहों के कफारा के लिए अपने बेटे को भेजा। ए अजीजो, जब खुदा ने हमसे ऐसी मोहब्बत की तो हम पर भी एक दूसरे से मोहब्बत रखना फर्ज है। खुदा को कभी किसी ने नहीं देखा। अगर हम एक दूसरे से मोहब्बत रखते हैं तो खुदा हम में रहता है और उसकी मोहब्बत हमारे दिल में कामिल हो गई है, क्योंकि उसने अपने रूह में से हमें दिया है। इससे हम जानते हैं कि हम उसमें कायम रहते हैं और वो हम में, और हमने देख लिया है और गवाही देते हैं कि बाप ने बेटे को दुनिया में मुनज्जी करके भेजा है। जो कोई इकरार करता है कि यीशु खुदा का बेटा है, खुदा उसमें रहता है और वो खुदा में। जो मोहब्बत खुदा को हमसे है उसको हम जान गए और हमें उसका यकीन है। खुदा मोहब्बत है और जो मोहब्बत में कायम रहता है वो खुदा में कायम रहता है और खुदा उसमें कायम रहता है। इसी सबब से मोहब्बत हम में कामिल हो गई है ताकि हमें अदालत के दिन दलेरी हो, क्योंकि जैसा वो है वैसे ही दुनिया में हम भी हैं। मोहब्बत में खौफ नहीं होता, बल्कि कामिल मोहब्बत खौफ को दूर कर देती है, क्योंकि खौफ से अजाब होता है और कोई खौफ करने वाला मोहब्बत में कामिल नहीं हुआ। हम इसलिए मोहब्बत रखते हैं कि पहले उसने हमसे मोहब्बत रखी। अगर कोई कहे कि मैं खुदा से मोहब्बत रखता हूं और वो अपने भाई से अदावत रखे तो वो झूठा है, क्योंकि जो अपने भाई से जिसे उसने देखा है मोहब्बत नहीं रखता, वो खुदा से भी जिसे उसने नहीं देखा मोहब्बत नहीं रख सकता। और हमको उसकी तरफ से ये हुक्म मिला है कि जो कोई खुदा से मोहब्बत रखता है वो अपने भाई से भी मोहब्बत रखे। पाक कलाम के पढ़े और सुने जाने पर उसकी बरकत हो। आमीन। आप खुश हैं? प्रेज द लॉर्ड। हालात हाजरा काफी तशवीशनाक है। कोई लुकी छुपी बात नहीं है। कभी सुना करते थे कि जंग के बादल मंडला रहे हैं, अब तो जंग सामने हो रही है। इस सारे सुनहरियों में कलीसिया ईमानदार का रोल क्या है? आज जो कुछ पढ़ा गया हम इसमें से देखेंगे। जिन हालात का हम जिक्र कर रहे थे, इसके पीछे क्या कमी है, फुकदान का है, और कलीसिया को इसके लिए अपना रोल कैसे अदा करना है। अगरचे बहुत सारी तजावीज, बहुत सारी सलामती कौंसलें होती हैं, मशवरे होते हैं, और कोई सुपर पावर्स हैं, कोई और पावर्स हैं, वो अपना असर सूख
پیش کرتے ہیں کہ یہ حالات بدل جائیں، لیکن پھر کہنا چاہتا ہوں اس بائبل کے اندر جو نسخہ ہے، جو ریمیڈی ہے، جس بات کی کمی ہے، that is love، وہ محبت ہے، وہ محبت جو الہی محبت ہے، وہ جو الہی مکاشفہ ہے، جو انقلاب برپا کرتی ہے، جو حالات کو بدل دیتی ہے، اس کی کمی نہ صرف بظاہر اس ساری دنیا میں، بلکہ اگر آپ ڈیپلی سے دیکھیں تو کہیں نہ کہیں ہماری کلیسیوں میں بھی اس کی کمی ہے، جس وجہ سے ہماری کلیسیوں میں بھی اختلافات آ جاتے ہیں، خاندانوں میں اس کی کمی ہے، ازدواج میں اس کی کمی ہے، ہمارے بچوں میں اس کی کمی ہے، جس کے سبب سے حالات سموتھ نہیں ہیں۔ ہمیں اگر بڑھنا ہے، حالات کو بدلنا ہے، سنوارنا ہے، تو اس کلام کو ہم نے دیکھنا ہے۔ بائبل کے اندر الفاظ کے لحاظ سے 310 دفعہ لفظ محبت آیا ہے، 131 ٹائم نیا نامہ اور 179 ٹائم جو ہے 179 ٹائم نیا اور 131 جو ہے وہ پرانا نامہ۔ یہ صرف الفاظ کی بات نہیں ہے، اس بائبل کے اندر اگر آپ میڈیٹیٹ کریں، اس کا آغاز، اختتام، اس کا درمیان، اس کا کوئی حصہ آپ دیکھیں تو محبت سے خالی نہیں، بلکہ میں کہتا ہوں یہ بائبل محبت کی کہانی ہے۔ اگر اس کے ایک ایک لفظ کو آپ دیکھیں تو اس میں محبت پنہاں ہے۔ وقت اتنا نہیں ہوگا کہ ہم سب کچھ دیکھیں، لیکن کہیں سے شروع کریں۔ آپ عدن کی انوائرمنٹ دیکھیں، وہاں پر محبت۔ آپ ان کو وہاں سے شنٹ ہوتے ہوئے آدم اور حوا کو دیکھیں تو بھی محبت۔ اس محبت کے اندر، اس کے مرکز میں وہ لالسا ہے کہ یہ شخص جس کو اس نے پیار سے بنایا ہے وہ بچ جائے۔ اس نے اس کے حکم عدولی کے سبب اسے چھوڑا نہیں ہے، وہ وقت بوقت اس کو بچانے کی کوشش کرتا رہا ہے۔ خدا اپنے وعدوں میں صادق القول ہے، وہ باوفا ہے، وہ اپنے وعدوں کو چھوڑتا نہیں ہے۔ ہم بے وفا ہو جائیں تو ہو جائیں، لیکن وہ نہیں ہوتا۔ اس نے ہر قدم پر اس محبت کا اظہار کیا، اگرچہ گناہ اتنا بڑا تھا جس کے لیے لکھا ہوا ہے گناہ کی مزدوری بغیر خون بہائے کوئی معافی نہیں ہے۔ یہ سلسلہ چلنا تھا تو بھی پرانا اہنامہ بھی اس محبت کو عیاں کرتا ہے۔ یرمیہ 31:3 اگر آپ دیکھیں تو وہاں لکھا ہے، خداوند قدیم میں سے مجھ پر ظاہر ہوا اور کہا میں نے تجھ سے ابدی محبت رکھی ہے، ایور لاسٹنگ، نہ ختم ہونے والا پیار۔
یہ لازوال ہے. اسی لیے میں نے اپنی شفقت تجھ پر بڑھائی ہے. یہ اپنی محبت واٹ از دیٹ؟ اس کے لیے گریک اور ہیبرو الفاظ دیے گئے ہیں. اگاپے، اور پھر اس کے لیے ایپیتھیومیا، اروس اور فلیا، اور جو ہیبریو میں ہے وہ ہے اہاوا. ہم اس کے پہلے لفظ کو دیکھتے ہیں. اگاپے الہی محبت ہے. 3 پارٹس ہیں، یا 3 لفظ آپ کہیں، یا 3 پوائنٹس کہیں. لو آف گاڈ دا فرسٹ نمبر. لو فار گاڈ، خدا سے پیار. لو ادرس، دوسروں سے پیار. میں بڑا خوش ہو رہا تھا آپ جو گا رہے تھے پیار کے حوالے سے. اس گیت کے اندر آپ پہ اوپروں ہاتھوں ادا کے کیا پیار کی کیا بات تھی اس میں؟ میرا پیار ہے تیرے. اچھی بات، آپ نے اس کو گایا، بہت اچھی بات. اور پاسٹر حزقیل سروش ہمارے درمیان نہیں ہے. انہوں نے یہ گیت لکھا، تیرا پیار ہے بڑا، تیرا پیار ہے بڑا. میں جو پہلے مردہ تھا تو نے ڈالی مجھ میں جان، کیوں نہ بولوں پھر میں تیری. تیرا پیار ہے بڑا. وائی؟ یہ انکنڈیشنل لو ہے، یہ سیلف لیس لو ہے، یہ انسانیت کے لیے پیار ہے، یہ پرماننٹ پیار ہے. اور اس کے اپوزٹ اگر آپ ایپیتھیومیا اور اروس کو دیکھیں، جس میں غرضی محبت، جس میں جنسی محبت، جس میں ٹیمپریریلی محبت. اور میں تو کبھی کبھی پروفیسر دیکھتا ہوں شاید اس دنیا نے محبت کا ڈھانچہ بدل دیا ہے. انہوں نے اس کی تصویر خراب کر دی ہے. اور آپ دیکھتے ہیں محبت کی افسانوی کہانیاں، فلمیں، اور ہمارے بچے اس کو دیکھتے ہیں، سنتے ہیں، حقیقی محبت کو چھوڑ کر افسانوی کہانیوں کو. تو پھر میں ٹھیک ہی کہتا ہوں نا، محبت کی کمی ہے. ہم اس محبت کے پیچھے چلے گئے، لو کو لفظ بنا دیا ہم نے خواہشات کی زندگی گزارنی شروع کر دی ہے. کہاں ایور لاسٹنگ لو، اور کہاں یہ جو ہے امتیازی لو. جہاں فائدہ ہے وہاں پیار کرتے ہیں، جہاں فائدہ نہیں ہے وہاں ہم بھول جاتے ہیں. اگر آپ رومیو کا خط دیکھیں تو اس میں لکھا ہے 5ویں باب کی 8ویں آیت میں، لیکن خدا اپنی محبت کی خوبی ہم پر یوں ظاہر کرتا ہے. کائے کی خوبی؟ محبت کی خوبی یوں ظاہر کرتا ہے. پریزنٹ ٹینس، آج بھی. اگر کہ جرمیا کو اس نے پہلے کہا میں تجھ سے محبت کرتا ہوں، لیکن نئے نامے میں وہ کہتا ہے وہ محبت آج بھی کرتا ہے. کس لیے کرتا ہے؟ ظاہر کرتا ہے کہ جب ہم گنہگار ہی تھے تو مسیح ہماری خاطر. واٹ اے ونڈرفل! یہ انکنڈیشنل لو ہے. ہم نے نہیں، اس نے ہمیں چن لیا. ہم نے اسے پیار نہیں کیا، اس نے ہمیں پیار کیا ہے.
लव ऑफ गॉड। और आगे बढ़े, जो हवाला आपने पढ़ा है पहला यूहन्ना 4 बाब 7 से 21 आयत 15 आयात के अंदर 27 दफा लफ्ज मोहब्बत आया है, 27 टाइम। घर जाके जरूर पढ़िएगा। और 2 दफा 4 बाब की 9 आयत 4 बाब की 16 आयत में एक बड़ा मुकाशफा खुला है। ऑफ गॉड से हटकर क्या लिखा है, पढ़ें जी। कोई 4 बाब 9 आयत 4 बाब 16 आयत, कोई बेटी बेटा। 4 बाब की 9वीं आयत, जो मोहब्बत खुदा को हमसे है वो इससे जाहिर हुई कि खुदा ने अपने इकलौते बेटे को दुनिया में भेजा है ताकि हम उसके सबब से जिंदा रहें। इसको थोड़ा ऊपर पढ़िएगा, 4 बाब की 9 आयत, जहां लिखा है खुदा मोहब्बत है। मैं कहना वो चाहता हूं 8वीं आयत, जो मोहब्बत नहीं रखता वो खुदा को नहीं जानता क्योंकि खुदा मोहब्बत है। और 16वीं आयत में भी ऐसे ही लिखा है, खुदा ऑफ गॉड नहीं, इज गॉड। खुदा मोहब्बत है, सरापा मोहब्बत है, उसकी पहचान मोहब्बत है, वो जाना जाता है कि वो मोहब्बत है। जब मैं इसको थोड़ा मेडिटेट कर रहा था तो पास्टर साहबान मेरे दिल में आ रहा था, अगर खुदा मोहब्बत है तो बिलीवर्स मी एंड यू व्हाट वी आर, इस तनाज़ुर में आप क्या कहेंगे, रिस्पॉन्ड क्या करेंगे? खुदा मोहब्बत है। सर्वर आप क्या कहेंगे? मेरी बेटी आप क्या कहोगे? आप क्या कहेंगे? मुझे तो विजन थोड़ा सा हुआ, अगर बिलीवर हो तो मैं देयर आई कुड से मैं भी मोहब्बत हूं। अगर खुदा मोहब्बत है तो चर्च भी मोहब्बत है, बिलीवर भी मोहब्बत है। आप मोहब्बत हैं कि नहीं? खुदा मोहब्बत है। चले एक दूसरे को ग्रीट करें ये कहकर खुदा मोहब्बत है। पास्टर साहब, खुदा मोहब्बत है, खुदा मोहब्बत है। हालेलुया, हालेलुया। खुदा मोहब्बत है और उसका प्यार निराला है। इतना बड़ा प्यार, उसको कैसे आप नाप सकते हैं? मैंने ज़बूर 103 उसकी 11वीं आयत को देखा, वहां लिखा है, क्योंकि जिस कदर आसमान जमीन से बुलंद उस कदर उसकी शफकत उन पर है। ये उसकी हाइट बताई गई है, लेंथ क्या है, डेप्थ क्या है खुदा के प्यार की, जो खुद प्यार है। मैंने ऐसे ही साइंस का स्टूडेंट होने के नाते मैंने चाहा कि चलो ये मेटा से पूछते हैं, चैट जीपी से पूछते हैं, गूगल से पूछते हैं। वो आगे लिखा है, जैसे पूरे पश्चिम से दूर वैसे ही उसने हमारी खुदाओं को दूर कर दिया, हमसे दूर कर दिया। तो मैं जानना चाह रहा था डिस्टेंस, लंबाई इस मोहब्बत की। शॉर्टली मैं आपको बताना चाहूं, इस सारे जराए ने ये कहा, सॉरी दिस इज स्पिरिचुअल मैटर, हमें नहीं पता ये डिस्टेंस कितना है, प्यार की हाइट कितनी है, प्यार की लेंथ कितनी है, डेप्थ कितनी है। जान भी कैसे कोई सके? कभी किसी ने खुदा को भी जान सका कि कितना बड़ा है? उसकी मोहब्बत भी इसी तरह बहुत बड़ी है। और बिली ग्रैहम कहते हैं एक जगह पर, अगर खुदा की मोहब्बत का मंजर देखना है तो किस जगह को देखो?
सलीब वेरी गुड। खुदा की मोहब्बत को सलीब पर देखो, उसके हाथों के जख्म। अभी नेक्स्ट वीक, फिर नेक्स्ट वीक आप सेलिब्रेट करेंगे उसकी जो है मसलूबियत, उसके जी उठने को, लेकिन इसके पीछे वो मोहब्बत है, ये मोहब्बत का इजहार है, एक्सप्रेशन है। मोहब्बत एक जज्बा है, खुदा के लिए भी, बिलीवर्स के लिए भी। ये एक कमिटमेंट है, ये एक अहद है, ये एक पाबंदी है। मोहब्बत एक जॉय है। वो सलीब के ऊपर भी मुतमिन वो बाप की मोहब्बत को पूरा कर रहा है, जिसने उस तकलीफ के बावजूद भी कहा मेरी मर्जी नहीं बल्कि तेरी मर्जी पूरी हो। वो मोहब्बत को कुर्बान चढ़ा रहा था, मोहब्बत सलीब पर कुर्बान हो रही थी, और खुदा ने यहां भी ना छोड़ा ताकि किसी दुनिया के मुफक्कर, किसी मुफस्सिर, किसी उलमा के जहन में, असल में वो उलमा जो थे शरा के उलमा, वो वैसे ही बहाने से ही उसको पूछते रहते थे। तो खुदा जानता था कि इस दुनिया की नेचर क्रिटिसाइज और नुक्ताचीनी और किसी ना किसी तरह से आयात को गलत तौर पर इस्तेमाल करना। पढ़ा है हमने कि वो मसीह हमारी खातिर हुआ, मोहब्बत कुर्बान हो गई। ये मोहब्बत का मयार है। अभी हम खुदा की मोहब्बत की बात कर रहे हैं, और फिर वो मर गया, दफन हुआ, तीसरे दिन मुर्दों में से जी उठा। हालेलुया, हालेलुया, गिव हिम अ गुड हैंड, प्रेज गॉड। मोहब्बत जी उठी है, मोहब्बत को जवाब नहीं है। मोहब्बत खुदा, और खुदा मोहब्बत है। सलीब को देखो, बिली ग्रैहम भी यही कहते हैं कि सलीब को देखो। हमने 3 बातें कही, अब हम कोशिश करेंगे कि जल्दी हम करें, लेकिन इस मोहब्बत का दूसरा पहलू जो है वो है खुदा से प्यार। अगर आप हवाला देखें इस्तिस्ना, उसका 2 हवाले हैं, लेकिन हम देख लेते हैं। 6 बाप उसकी 4 आयत से, सुन ऐ इस्राएल, खुदावंद हमारा खुदा एक ही खुदावंद है। इसका मतलब मोहब्बत भी एक ही है। अपने सारे दिल, अपनी सारी जान, अपनी सारी ताकत से खुदावंद अपने खुदा से, और ये बातें जिनका हुक्म मैं तुझे देता हूं तेरे दिल पर नक्श रहे। अब हमारी बारी आ गई है। लव फॉर गॉड, उसने प्यार कर दिया है, उसने कोई कसर नहीं छोड़ी, बल्कि मुझे उस मुसन्नफ का इजहार करना रह गया, वो भी किए देता हूं। 1 यूहन्ना 4 बाप 7 से 21वीं आयत का मुसन्नफ यूहन्ना रसूल है, जिसने 3 खतूत लिखे, 1 यूहन्ना, 2 यूहन्ना, 3 यूहन्ना। उसने यूहन्ना की अंजील लिखी, उसने यूहन्ना का मुकाशवा लिखा। और जब वो मुकाशवा लिख रहा था, स्टार्ट में उसने ये 7 कलीसियों को जब पैगाम दे रहा था, यूहन्ना
पतमस के जजीरे में, उस काल कोठरी में, उस अंधेर नगरी में बूढ़ा शख्स खुदा की हजूरी में बैठा हुआ खुदा से बातें कर रहा होगा। और लिखा है कि आफताब की तरह उस अंधेर नगरी में वो दाखिल हुआ और कहते मैं उसके सामने मुर्दा सा होकर गिर पड़ा। और उसने कहा लिख, 7 कलीसियाओं के लिख, मैं मर गया था, मैं जिंदा हूं, मैं अव्वल और आखिर हूं, मैं इब्तिदा और इंतहा हूं। बात जो कहना चाह रहा हूं, स्टार्ट में उसने कहा लिख, मैं तुमसे मोहब्बत रखता हूं। ये शख्स ने कहा, और ये शख्स मोहब्बत का रसूल ठहरा। और ये एक ही शख्स बाकी तमाम रसूलों से, अगरचे हर एक ने अपनी अपनी जगह खुदा से प्यार किया, लेकिन ये प्यार का रसूल कहलाया। ये उसकी तरफ झुका रहता था। सलीब के पास एक ही शागिर्द था जिसका नाम यूहन्ना रसूल है, इसीलिए उसको रिवार्ड मिल गया। मसीह ने कहा ये तेरी माँ है, उसको कहा ये तेरा बेटा है। व्हाट अ ग्रेट ऑनर, क्योंकि वो मोहब्बत का पैगाम रसा और मोहब्बत का रसूल है। हम पढ़ रहे हैं कि हमें खुदा से कैसे मोहब्बत रखनी है। पहली बात, अपने पूरे दिल, अपनी पूरी जान, अपनी पूरी अकल, अपनी पूरी ताकत, ये 3 जगह पे और हवाला जात है। नए नामा में भी, मरकस में है, ये फिर यूहन्ना में है ना, मरकस में, लूका में, मत्ती में, 3 जगहों पे ये वाकया मौजूद है। इस हवाले से कि तू अपने पूरे दिल, अपनी पूरी जान, अपनी पूरी अकल, अपनी पूरी ताकत। मुझे ख्याल आ रहा था, कलीसिया असेंबलीज ऑफ गॉड, पास्टर जी आपने जिक्र किया, ये जो ताकत है, ये आप की ऐसी ताकत है जो आप इनकम के साथ, जो आप सोर्सेस के साथ खुदा की करते हैं, जो खुदा के लोगों की करते हैं, जो उस बहन की आप कर रहे हो। ये 4 चीजें जो हैं, दिल, जान, अकल, ताकत, ये मिलकर खुदा की मोहब्बत का सबूत है। और मैं खुदा के रसूलों को देख रहा था कि उन्होंने एक बड़ा खूबसूरत नक्शा बयान किया है कि वो कैसे खुदा से प्यार करते हैं। हमारे लिए एक चैलेंज भी है, एक लेसन भी है। खुदा से मोहब्बत, लव फॉर गॉड। रोमियो 8:25 में लिखता है, ये पहले हिस्से में 6 चीजें हैं और दूसरे हिस्से में शायद 10 चीजें पाई जाती हूँ। ये वो तस्वीर है, इस तस्वीर के अंदर दिल, जान, अकल और ताकत पाए जाते हैं। और रसूल क्या कहता है, कौन हमें मसीह की मोहब्बत से मुसीबत या तंगी या जुल्म या खतरा या तलवार, नथिंग। ये 6 चीजें हमें मसीह की मोहब्बत से जुदा नहीं कर सकती। ये है उससे मोहब्बत करना। और फिर लिखा है, हम तेरी खातिर दिन भर मारे जाते हैं। वो उस मोहब्बत में दुख उठाते हैं, कुर्बान होते हैं, लिखा हुआ है, और ज़िबा होने वाली भेड़ों के बराबर गिने गए। और हमें इस मोहब्बत ने फतह से बढ़कर गलबा दे दिया। हम ऐसे मोहब्बत करते हैं। और आगे और ही कमाल कर दिया, क्या तस्वीर है उससे मोहब्बत की। मेरे और आपके लिए आज सुबह एक चैलेंज,
مسیح سے ہم کو نہ موت جدا کرے گی، نہ زندگی، نہ فرشتے، نہ حکومتیں، نہ حال، نہ استقبال کی چیزیں، نہ قدرت، نہ بلندی، نہ پستی، اور نہ کوئی اور مخلوق۔ ہم کہاں کھڑے ہیں؟ ہمیں تو کبھی کبھی رشتہ داری میں ہم خدا کو بھول جاتے ہیں۔ ہم تو کبھی کبھی جو ہے سٹیٹس کے لیے خدا کو بھول جاتے ہیں، ہم اس کو پہلا درجہ دے دیتے ہیں۔ ہم تو کبھی کبھی چیزوں کے لیے اتنے ایگر ہوتے ہیں، خدا کو پیچھے کر جاتے ہیں۔ ہماری تو رسومات اتنی ہم پر حاوی ہو گئی ہیں۔ میرا ایک بڑا دکھ ہے پاسٹر صاحب، میں شامل ہوں آپ لوگوں میں، جب بھی ہم کوئی اپنا پروگرام کرتے ہیں، ایونٹ ہوتا ہے، شادیاں ہوتی ہیں اور چیزیں ہوتی ہیں، باقی سب کام دھوم دھام سے ہوتے ہیں، جب غلام کی باری ہوتی ہے تو پاری صاحب ذرا جھاٹی مارو، بڑا لیٹ ہو گئے یہاں سے۔ ہم کہاں چلے گئے ہیں؟ ہماری محبت کہاں چلی گئی ہے؟ ہم خدا کو پہلا درجہ نہیں دیتے ہیں۔ گاندھی کے لیے میں پڑھ رہا تھا، میں نے سنا کہ وہ بڑا خدا کے اس کلام کو ترجیح دیتا تھا، اور کہیں تو لوگوں نے کہا کہ لگتا تھا کہ شاید وہ کہیں کنورٹ ہو جائے، لیکن ایک مقام آیا جہاں پر اس سے سوال ہوا، جواب ہوا، اور اس نے ایک لفظ کہا جو ہمارے لیے ایک چیلنج ہے۔ اس نے کہا I love your Christ but not you Christian, because you Christians are not like Christ. What is Christianity? What is Christian like Christ? ہم اس محبت سے دور ہو گئے ہیں۔ ہمارے گھروں میں، ہمارے ازدواج میں، ہمارے چرچز میں، ہمارے اندر اس محبت کی ضد، بڑبڑانا، شکایات کرنا، لڑائی جھگڑے آ جانا، برداشت نہ کرنا۔ اگر آپ پہلا کرنتھین 13واں باب دیکھیں تو کمال ہو گئی ہے۔ میں نے دیکھا 17 باتیں لکھی ہوئی ہیں، اس کی خصوصیات کیا ہیں، اور پھر آخر میں لکھا ہے غرض، ایمان، امید، محبت، تینوں دانی ہے، لیکن محبت ان میں ہم کہاں کھڑے ہیں؟ محبت افضل ہے، اس طرح سے ہمیں محبت کرنی ہے۔ پاسٹر صاحب میرا خیال ہے تیسرا پوائنٹ مشکل ہو جائے گا، پر آپ کو جاتے جاتے بتا دیتا ہوں۔ اصل میں تیسرا ہی بھاری تھا اور تیسرا رہ گیا۔ لفظ لو ہی اتنا بڑا ہے کہ اس کے بیان میں کتنا بھی آپ اپنے آپ کو کم کرے مشکل ہو جاتا ہے۔ صرف یہ کہنا چاہتا ہوں میرے بھائیوں، بیٹیوں اور بچوں، یہ کہنا چاہتا ہوں، یہ دو چیزیں جو آپ نے پڑھی ہیں نا، لو آف گاڈ، گاڈ از لو، اور لو فار گاڈ، یہ آسان نظر آتی ہیں۔ کبھی کبھی نا ہم ایماندار بھی بڑے چلاک ہیں، ہم کہتے ہیں نہیں یہ ہم دونوں باتیں کرتے ہیں، خدا کا پیار ہم مانتے ہیں، ہم بھی اسے پیار کرتے ہیں، جب تیسری بات آتی ہے تو پھر لگ سمجھ جاتی ہے۔ Love your neighbor as yourself، اپنے پڑوسی سے اپنی مانند محبت۔ یہ جو حوالہ ہم پڑھ رہے تھے نا استثام، اس میں بھی اور اگلے دنوں میں بھی یہی تھا، جب وہ عالم شرع اس سے پوچھ رہے تھے، آسمان کی بادشاہی کی بات ہو رہی تھی، تو وہ پوچھ رہا تھا میں کیسے اس بادشاہی میں داخل ہوں، تو اس نے کہا کیا لکھا ہے؟ اس نے پہلا حکم بھی بڑا پڑھ دیا، دوسرا کہا کہ تو اپنے پڑوسی سے اپنی مانند، دوسروں سے یعنی اپنے برابر محبت رکھ۔ تو پھر
جو ہے تجھے یہ سب کچھ مل جائے گا. پھر اس نے خوبصورت کہانی بتائی. اس کو پڑھنا اس میسج کے ساتھ ملا کے. گڈ سمیرٹن, ایک اچھے پڑوسی کی وہ کہانی ضرور پڑھیے گا. اس میں کون ہے جو محبت کا پرستار ہے. اور بھائی صاحب ایک چیلنج آتا ہے ایمانداروں کے لیے, کاہنوں کے لیے, لاویوں کے لیے, جو اس کو کترا کر چلے جاتے ہیں. اس آدمی کو جو ڈاکوؤں میں گھیرا جاتا ہے اسے ادموا کر کے چھوڑ جاتے ہیں, اور یہ پہلے دونوں شخص اس کو کترا کے چھوڑ جاتے ہیں. سامری, سامری کون ہے؟ جو اس معاشرے کے اندر, جو اس معاشرے کے اندر سب سے نیچی ذات تھی, جو اس کو ناپاک کہتے تھے. یہودی اس کو اپنے چرچ میں میٹنگ بھی نہیں کرنے دیتے تھے اور ان کو الگ سمجھتے تھے. لیکن کیا نکلا؟ محبت کا وہ پرچار کرنے والا. آج میرے اور آپ کے لیے چیلنج ہے, لو ادرس. اگر دوسروں سے پیار نہیں تو دوسرا حصہ بھی ہے نہیں. اگر تیسرا حصہ پورا نہیں تو پہلا بھی ختم. دوسروں سے پیار آپ کی زندگی میں انقلاب, آپ کی زندگی میں شادابی, آپ کی بیداری, آپ کا انقلاب. کلیسیوں میں ایک سج جانے تو ایک نئی ریوائول آئے گی. یہ محبت وہ قدرت ہے, وہ طاقت ہے, وہ انقلاب ہے جو پہاڑوں کو ہٹا دیتی ہے, جو لوگوں کو قریب لاتی ہے, فاصلے دور کر دیتی ہے. اور پھر ہم کہہ سکتے ہیں کہ ہم تجھے پیار کرتے. اس نے خود کہا یہ میرا حکم ہے, اپنے بھائی سے محبت رکھ, تو پھر تو مجھ سے محبت رکھے گا. پریز دی لارڈ, ہاللیلویا. آپ خدا سے محبت رکھیں گے؟ آؤ اس کے لیے زوردار تالیاں ہو جائیں. پریز گاڈ. لو آف گاڈ, لو فار گاڈ, لو ادرس. اینڈ زور اس پر ہے کہ ہم دوسروں سے پیار کریں. آپ کے رشتے بحال ہو جائیں گے, آپ کے خاندان میں خوشی آ جائے گی, آپ کے ملک بحال ہو جائیں گے, آپ کی جنگ ختم ہو جائے گی. اسٹارٹ ود یور سیلف. گھر سے شروع کریں. آپ کے بچوں کے اندر پیار آ جائے گا. ازدواج خوشگوار زندگی میں آگے بڑھیں گے. اس محبت کا پرچم بلند کریں اور جلال اس محبت کو دیں جو خدا ہے. آؤ ہم خدا کے سامنے جھک جائیں.